रुपया बिजली जो भरे तो बांग्लादेश में जो 200 यूनिट इस्तेमाल करे तो वो भरे तो 8.5% बांग्लादेश जा 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले के फी यूनिट 8.5%। इंडिया में जो 200 यूनिट इस्तेमाल करे तो उनके फी यूनिट बिजली पई थी 6.5 रुपया इंडियन रुपीज। हाँ सवाल यो कि पाकिस्तान में जो 200 यूनिट इस्तेमाल करे तो हुन लाइ इजाफो किया वियो आहे, हाणे वो अदा कंदो 24 रुपया तकरीबन फी यूनिट। 600 अरब रुपए जो मजीद इजाफो कंदे अर्निंग्स एंड रेवेन्यू जनरेट किया आहिनि पावर सेक्टर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान असांजे बिलन में इजाफो करे। हाणे सवाल यो आहे कि असांजे बिलन में तो इजाफो आराम सां थिए पियो, पर हुकूमती बिलन में इजाफो कोन पियो थिए, जेके सरकारी अफसर आहिनि हुननि जे बिलन में इजाफो कोन पियो थिए। डॉक्टर खाका नजीब साहब ने मुझे ज्वाइन कर लिया डिस्कशन करने के लिए। डॉक्टर साहब थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर योर प्रेशियस टाइम। डॉक्टर साहब पावर सेक्टर या हर कोई डिस्कस करेगा आने वाले कई दिनों तक, लेकिन मैं हैरान होता हूं डॉक्टर खाकान कि सर्कुलर डेट और हमारे कैपेसिटी चार्जेस दो ऐसे जिन हैं जो मेरी नजर में पावर सेक्टर के लिए एक ऐसा वायरस बन चुके हैं, गैंग्रीन जैसा, कि जिसमें जिस्म का एक हिस्सा काटना पड़ जाता है और नो वन टॉक्स अबाउट देम डॉक्टर खाकान साहब, और कोई उसको इंपॉर्टेंस नहीं देता कि ये 5,000, 500, 600, 700 अरब का सर्कुलर डेट, ये हर साल का 1300 अरब, 1500 अरब का कैपेसिटी चार्जेस का बिल, नो वन इज वरीड अबाउट देम डॉक्टर साहब, व्हाई इज दैट? Sarabhai, if I had to put top 3 sectors for reform in Pakistan, not only power, I would say energy sector as a whole, पाकिस्तान के जो टॉप रिफॉर्म्स हैं उनमें होता। एनर्जी सेक्टर को रिफॉर्म नहीं करेंगे और ये रिफॉर्म से बढ़ के सर्जिकल ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो आप यकीन रखिए कि इकोनॉमी की ग्रोथ का पिकअप या एग्रीकल्चर की पैदावारी सलाहियत का बढ़ना, यानी कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इतनी बढ़ जाएगी कि हम किसी तरह भी इस मुल्क की जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है उसकी तरफ नहीं जा पाएंगे। अब खड़े हुए कहाँ पे हैं जरा इसको समझ लें। आज 5500 से 5700 अरब रुपए का एक जो आप सर्कुलर डेट कहते हैं वो जमा हुआ है गैस और पावर सेक्टर में, और इस साल जो क्लोज करके आ रहे हैं 600 रुपए, मतलब 600 अरब रुपए तो अथॉरिटीज खुद कह रही हैं कि नुकसान की मद में है, और आने वाला साल जो अब शुरू कर रहे हैं फाइनेंशियल ईयर, इसमें भी तकरीबन इतना ही मुतवक्को है। अगर ये इतना बड़ा चैलेंज है और प्राइसिंग रीजनली भी इतनी डिस्क्रेपेंसी है तो फिर हमें इसका कोई सर्जिकल टीम बना लेनी चाहिए थी। आप मुझे खुद बता दीजिए, ये तो इस्तदा है हमारी हुकूमत से कि ये प्रोफेशनल्स की जब तक कॉम्पिटेंट टीम नहीं लाएंगे पावर मिनिस्ट्री में, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री में और वाटर मिनिस्ट्री में, तो आप इस मसले को हल नहीं कर पाएंगे। दैट्स नंबर 1। नंबर 2 बात यह है कि पहले एक विजुअलाइज कर लें कि एनर्जी सेक्टर का जो ऑपरेशंस है डिस्कोस जेनकोस, यार ये हमारा काम नहीं है सरकार का चलाने का। टेलीकॉम को प्राइवेटाइज किया, कुछ कामयाबी हुई, सो इसको कैसे प्राइवेटाइज करना है। 25-25 साल से आईएसको और सेस्को प्राइवेटाइजेशन की लिस्ट पे है। सो इट्स नॉट अबाउट द करंट अथॉरिटीज ओनली, इट इज गो बैक 20 years एंड वी आर हियर। फिर एनर्जी मिनिस्ट्री तो बना लें। अभी तो मतलब वी हैव नॉट ट्राइड टू अंडरस्टैंड कि दुनिया मॉडर्न दुनिया में चली कहाँ गई है। मैं ऑस्ट्रेलिया में काम करता था और ऑन एक वहां पे रेगुलेटर है जिसको एनर्जी ऑस्ट्रेलिया कहते हैं, जो तीनों सेक्टर्स को रेगुलेट करता है। आपने नेपरा अलहदा रखी हुई है, ओगरा अलहदा रखी हुई है, और माजरत के साथ यार कम ऑन, वी कैन नॉट हैव देम एज पार्किंग लॉट्स फॉर पीपल हु हैव डन अ गुड जॉब इन द गवर्नमेंट, बट दे आर नॉट रेगुलेटरी एक्सपर्ट्स। मैं तो खुद कहता हूं कि आई प्रोबेबली आई एम नॉट अ रेगुलेटरी एक्सपर्ट, आई एम एन इकोनॉमिस्ट, आई एम अ पब्लिक फाइनेंस पर्सन। तो हमें वो अपना पूरा निजाम, वो मार्केट मेकिंग तो उनको पता ही नहीं है, बिकॉज दे हैव नेवर मेड मार्केट। वो एक टैरिफ आता है उसका इजरा कर देते हैं। यार वेयर इज पाकिस्तान कम्पिटिटिव मार्केट ऑफ एनर्जी, हम बना ही नहीं पाए। और तीसरी चीज बहुत एहतराम के साथ, अगर ऑपरेशन नहीं दिए और ऑपरेशन मिनिस्ट्रीज चला रही हैं तो मिनिस्ट्रीज तो पॉलिसी मेकिंग करने की गुंजाइश तो पैदा कर लें। फिर अब मुझे बताइए कि ये काम जो है पहले तो ये मैक्रो लेवल के हैं, फिर आपका टैरिफ ठीक होने वाला है, आईपीपी से रीनिगोशिएशन होने वाली है। 2100 अरब रुपए का है सर आपका इस वक्त जो आप दे रहे हैं कैपेसिटी की मद में।
میں نے کئی بار اس کا ایک حل بتایا ہے کہ آئی پی پیز کے جو پروجیکٹس ہیں جو کرنٹ چائنیز کے ساتھ ہیں، میرا خیال ہے 17 کو پروجیکٹس ہیں 11,000 میگا واٹ کے ہیں، ان کی ڈیٹ کی ری فائنینسنگ ری پروفائلنگ ہونے والی ہے. آج تک یہ کسی نے سوچا ہے کہ پچھلے 10 سال 15 سال 20 سال انرجی منسٹری میں یہ سوچ آئی ہے کہ کھپت گرمیوں میں 25,000 اور سردیوں میں 10,000، تو یہ کیسا نظام ہے کہ اس کو بھی نہیں ٹھیک کر پائے. اور اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے اگر ہم 26% جو پورا کنزیومر ہے اس کا جو رچ پارٹ ہے اس کو گیس دیے ہوئے ہیں. میرے گھر میں، میرے والد کے گھر میں، آپ کے گھر میں گیس گیزرز میں ضائع ہوتی ہے، چولہوں پہ ضائع ہوتی ہے. دنیا بھر میں ابھی یورپ میں کام کر کے آیا ہوں، اس سے پہلے آسٹریلیا رہتا تھا، وہاں کام کرتا تھا. بجلی آتی تھی، بجلی پہ ہی سارا گھر چلتا تھا، گیس کا کہیں نام و نشان نہیں تھا. کیوں؟ کیونکہ فرانس اور آسٹریلیا اپنی اچھی گیس پاور بنانے میں یوز کرتے ہیں تاکہ وہ افیشینٹلی سستی بجلی جو ہے وہ فراہم کر سکیں. یار یہ کلیدی گفتگو ہے. میں جب بھی آپ سے بات کرتا ہوں آئی گو انٹو دی فنڈامنٹلز آف دی ایشو. یہ ہے فنڈامنٹل ایشو. پاکستان کا کمپٹنس کا چیلنج پالیسی میکنگ پہ بھی ہے، انرجی میں ریگولیشن پہ بھی ہے، اور آپریشنز پہ اسپیشلی اس لیے ہے. آپ یقین کریں یہ جو ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈسکوز کے بورڈ بدلنا چاہتے ہیں. I was the first one who came into government in 2008-9 PPP کی گورنمنٹ کی. میں نے ایک پرچہ لکھا، کیبنٹ کمیٹی آن ریسٹرکچرنگ بنوائی، اور میں نے کہا بورڈ تبدیل کریں. بٹ ان اے ویری شارٹ وائل آئی ریئلائز کہ اٹ از ویری ہارڈ ٹو اپوائنٹ گڈ پیپل اینڈ میک دم ریسپانسبل. آج مطلب 14-15 سال گزر کے اس کے بعد مطلب پھر 10 سال گزر گئے، ہم وہیں کھڑے ہوئے ہیں. So this is the seriousness of اینڈ ڈاکٹر خاقان، آپ کی ایک جو بڑی تجویز، بڑی کمال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ارباب اقتدار کو سوچنا چاہیے کہ اگر انرجی سیکٹر کی ایک ہی منسٹری ہو، ون ونڈو سولوشن ہو، جس طرح آپ نے سمجھایا میں کہ نیپرا اوگرا الگ ہے، پیٹرولیم منسٹری الگ ہے، پاور منسٹری الگ ہے، اتنی ساری منسٹریوں سے ہم صرف نقصان اٹھا رہے ہیں. اب ڈاکٹر صاحب کیوں یہ اتنا سمپل مشورہ ہمارے لوگوں کو، ہمارے حکمرانوں کو، ہمارے بیوروکریٹس کو، بابوؤں کو سمجھ میں نہیں آتا؟ کیا ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، ان میں علم ہی نہیں ہے، ان میں عقل ہی نہیں ہے، وہ اتنے بابو ہیں، یا پھر نیت نہیں ہے، وہ چاہتے نہیں ہے کہ چوری اور کنڈوں کو ختم کیا جائے؟ دیکھیں طلعت، میں نے پاکستان کا جو مشاہدہ اتنا عرصے میں کیا ہے، ایک تو ہے ہمارا پولیٹیکل سٹرکچر، ایک ہمارا سول اور ملٹری بیوروکریسی ہے، اور ایک تیسرا جز بھی تو دنیا میں اب ایگزسٹ کرتا ہے نا، جس کو آپ ایک پروفیشنل بیوروکریسی کہہ لیں یا ایک پروفیشنل اینڈ ٹیکنیکل ایڈوائزری گروپ کہہ لیں. آپ مجھے کسی منسٹری میں، آپ مجھے کہیں پبلک سیکٹر میں دکھا دیجئے کہ ایک پائے کا پروفیشنل جو ہے وہ آپ چلا رہے ہوں ساتھ. میں تو کہتا ہوں آپ کو پاور منسٹری میں تو ایسے لوگ لانے پڑیں گے جو انرجی سیکٹر کو سمجھتے ہوں، انرجی فائنانسنگ کو سمجھتے ہوں، تاکہ وہ بتائیں کہ اگر ری فائنانس ہونا ہے تو کیسے ہونا ہے. ہم ابھی تک ایک بہت ہی انرجی گورننس کے کرائسس میں ہیں. یہ کرائسس پیورلی گورننس کا ہے انرجی میں، باقی ساری تو مینیفیسٹیشنز ہیں اس کرائسس کی. اور میں ان کرنٹ گورنمنٹ کے بارے میں گفتگو نہیں کر رہا. ہمارا سسٹمیٹک ایک ایرر ہے جو ہم سسٹم میں ہی نہیں لا پا رہے کسی طرح کی پروفیشنل سیٹ اپس. آئی ریئلی ہوپ کہ کرنٹ اتھارٹیز جو کہ سیریس ہوں اس بارے میں، تو وہ ایک ٹیم بنا سکیں اور اس سرجری کو، میں ہمیشہ ورڈ یوز کرتا ہوں ریفارم کا، ایف بی آر کا ریفارم، بجٹ کا ریفارم، ایکسپورٹس ٹھیک کرنے کے لیے انڈسٹریل پالیسی کا ریفارم. میں انرجی میں کبھی یہ ورڈ نہیں یوز کرتا. انرجی سیکٹر ٹوڈے از نیڈ آف، اٹس آن دا سرجیکل ٹیبل، یو نیڈ ٹو ڈو سرجری. پھر ہمارے ذیلی ادارے ہیں، پی پی آئی بی ہے، وہاں پہ ہمیں بہت ٹیلنٹ لانا پڑے گا. وی نیڈ ٹو اسٹارٹ پیئنگ اپ پیپل. دیز آر سیکٹر اسپیشلسٹ دیٹ ہیو ٹو بی اپوائنٹڈ. جب پاکستان ریگولیٹری انرجی ادارہ بن جائے گا, then that chairperson has to be a man or a woman who really understands market making, competition, tariff reform. اب یہ سارے کام کرنے والے ہیں. پاکستان کا فیوچر تالا I am now 100% convinced is very good. Because اگر میں یہ کام کر کے... سر آپ اتنا ڈرانے کے بعد ایک دم سے آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کا فیوچر از ویری گڈ. سر وہ بات ہضم نہیں ہوئی. کیوں آپ یہ کہہ رہے ہیں سر؟ ہاں دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ مائی سن پلیز کرکٹ رائٹ. اب لیٹ سے کہ میں اس کو کوچ بھی اچھا نہ رکھ کے دوں, میں نے تو اس کو سب سے اچھا پاکستان کا کوچ رکھ کے دیا ہے.
लेकिन सर वो पीसीबी जो है ना सर, वो पेट्रन एंड चीफ वजीर आजम है और वहां पॉलिटिक्स है, और वो होम मिनिस्टर ही पीसीबी का चेयरमैन है, और वहाब रियाज पहले उनका एडवाइजर था, आप सीनियर सेलेक्टर है। इतनी सियासत होगी तो थोड़ा अल्लाह क्रिकेट से बचाए नहीं सर? ये बात आपकी ठीक है, बट अभी तो हम ये कह रहे हैं ना कि कैसे, हाउ कैन माय सन बी अ गुड क्रिकेटर, राइट? सो यू हैव टू हैव अ प्रोफेशनल ट्रेनिंग हिम। सो नंबर 1 ये है कि कॉम्पिटेंस होगी तो वो उसको समझाएगा, तो चाहे वो आकिब जावेद हो या सऊद, जो पाकिस्तान के पाए के, जिस तरह मोइन खान ने आजम खान को समझाया सर। मैं तो चूंकि खुद समझा नहीं सकता, इसलिए एटलीस्ट आई कैन से कि आई हैव टू हायर प्रोफेशनल्स। मैं बार बार कहता हूं, बट देन those professionals have to deliver also. You have to, लीडरशिप का काम ये है कि उन्होंने उनके साथ तय ये करना है कि एंड गेम, एंड विजन क्या है। एक प्राइवेटाइज्ड कंपेटिटिव एनर्जी मार्केट पाकिस्तान की, जिसमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को हम नीचे लाएं, हम एनर्जी मार्केट को कैसे ऑपरेट 5 साल में कराना चाहते हैं, ये एक क्लियर विजन पेपर। अब एक विजन पेपर तो हमें देना पड़ेगा ना इस चीज का कि 5 साल बाद एनर्जी मार्केट क्या होगी, हर कोल का कितना इस्तेमाल हो चुका होगा, विंड और उस पर कितना मूव कर चुके होंगे, हम पर यूनिट कॉस्ट को क्या समझते हैं। अब आप मुझे खुद बताइए कि ये काम करने के लिए मुझे तो नहीं आप हायर कर सकते, मेरे साथ तो आपको बहुत बड़ी टीम बनानी पड़ेगी। इफ आई हैड टू डू दिस तो मैं फाइनेंस एक्सपर्ट्स, एनर्जी एक्सपर्ट्स, पावर, गैस, पेट्रोलियम, वाटर, ये सारे लोग इकट्ठे करूंगा। एंड these people are very highly paid in the world. So sometimes I would have to get a guy from, who's doing some work maybe in Saudi Arabia on oil and get him to Pakistan and say कि यार you fix my oil sector. Oil sector में भी लोग होंगे। ये सारा काम करने के लिए आपको empowerment करनी पड़ेगी उन लोगों की जो इसको एज अ सीईओ लेकर चल सकें। एक सी स्वीट पाकिस्तान में मिसिंग हो गया। मैं हमेशा कहता हूँ सी स्वीट का मतलब है सीईओ, सीएफओ, चीफ फ्यूचर ऑफिसर, चीफ टेक्निकल ऑफिसर। हमें अपना जाविया बदलना पड़ेगा और गवर्नमेंट में ब्यूरोक्रेसी को भी एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि एक जर्नलिस्ट का रोल है अपनी जगह, एक प्रोफेशनल सेटअप का रोल है अपनी जगह। एंड पाकिस्तान का फ्यूचर 5 साल बाद ही मुख्तलिफ दिखना शुरू हो जाएगा। जिस डायरेक्शन जाना है, जब चलना। सर वो ओवैस लगारी साहब कह रहे हैं कि 1.5 साल बाद सस्ती बिजली मिल जाएगी, आपको लगता है 1.5 साल बाद मिल जाएगी या फिर वो लॉलीपॉप दे रहे हैं? यार देखें, अभी तो ऐसा मुमकिन नहीं होगा जब तक कि बिजली की खपत नहीं बढ़ती, हम ये आईपीपीएस के मुआहदे नहीं देख लेते, हम अपनी जो महंगे प्लांट्स हैं उनको निकाल नहीं लेते। अभी तो इमीडिएटली तो मुमकिन नहीं लगता, बट लेट्स होप कि जो मैं एग्री कर सकता हूँ वो ये है कि कीमतों के बढ़ने की जो शरह इस वक्त चल रही है, जैसे आज 1600% कीमत ऑन दी एवरेज बढ़ी है, इसको हम अगले साल 8% पे ला सकते हैं। दैट आई कैन सर्टेनली एग्री। आपकी गुफ्तगू सुनने के बाद मैं यही कहूंगा सर, होप फॉर द बेस्ट, प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट। थैंक यू डॉक्टर खाका नजीब साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम। ख़वातीन और हज़रात, जी असांखे डॉक्टर साहब समझाया हुआ कि पावर सेक्टर में हुजण घुरिजां हिकिड़ी वज़ारत, हिननि ठाहे छॾियूं 6-7 वज़ारतूं, हिन करे पावर सेक्टर तितर बितर आहे। पावर सेक्टर जो असल मसलो आहे सर्कुलर डेट, 5500 अरब रुपया, जंहिंखे कीअं ख़तम करणो आहे नाहे ख़बर। ॿियो वॾो मसलो आहे कैपेसिटी चार्जिस, जेका बिजली असां नथा ठाहियूं हुन जे असां पुठे साल ॾिनासीं 1300 अरब रुपया, हिन साल ॾींदासीं 2100 अरब रुपया। जेतिरो असां पंहिंजे डिफेंस बजट ते पंहिंजी पाक फौज जे ख़र्चनि में ख़र्च था कयूं, ओतिरो असां पावर सेक्टर में बिजली न ठाहिण जा आईपीपीस के पैसा था ॾियूं। बिजली रोज़ महांगी थी थिए, अवाम अॻु में ई महांगाई जे अज़ाब में फाथल आहे, हर शइ अॻु में ई मथे थी वञे ऐं असांजी हुकूमत नथी सम्झे सूरत हाल खे।